सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सब्सक्राइब। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा जो है वो अपनी नालैन शरीफ जो है वो दुरुस्त फरमा रहे थे। आका अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत है कि जब कभी आका अलैहिस्सलाम की नालैन शरीफ को सदमा पहुंचता था तो हुज़ूर अपने हाथ से उसको जब वो सिल लिया करते थे। मैं ये नहीं कह सकता कि नालैन शरीफ टूट जाती थी या शिकस्ता हो जाती थी, ये नहीं कहना चाहता हूँ, बल्कि हालांकि ये कहना चाहता हूँ कि जब नालैन शरीफ को सदमा पहुँचता था, आप मेरी मुराद समझ गए होंगे कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। तो जब नालैन अक़दस को सदमा पहुँचता था तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपने हाथों से उसको दुरुस्त कर लेते थे। एक मरतबा आका अलैहिस्सलाम जो वो नालैन शरीफ को पेवन लगा रहे थे, उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि वो चरखा काट रही थी, अपने हाथ से चरखा काट रही थी और आका अलैहिस्सलाम की जबीन अक़दस पर, पेशानी पर पसीना जो है वो आ गया था। ये भी ख़ास बात है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की जबीन अक़दस पर, पेशानी पर जब पसीना आता था तो वो मोतियों की तरह जम जाता था और ऐसा लगता था कि जैसे किसी बहुत बड़े फ़नकार ने किसी चांदी की तख्ती पर जो है वो सोने के मोती टाँक दिए, ऐसा लगता था। बल्कि ये तो सिर्फ समझने समझाने के लिए, वरना सोने के मोतियों की औकात और हैसियत की और चांदी की प्लेट की कहाँ वो पेशानी जिसके माथे शफ़ाअत का सहरा रहा, उस जबीन सआदत पे लाखों सलाम, और कहाँ फिर उस पर वो पसीना जो मुश्क को शर्माए और मुश्क जिससे खुशबू की खैरात मांगे। और मेरे इमाम कहते हैं वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल। इमाम के कहने पर भी कुर्बान के आपने मल जाए नहीं फरमाया बल्कि मिल जाए फरमाया। मिलने पर ये बात है कि कभी दुल्हन न फूल मांगे न कभी इत्र मांगे, तो जब मिलने की ये शान है तो मलने की शान का आलम क्या होगा। तो उम्मुल मोमिनीन फरमाती हैं कि पेशानी पर पसीना जम रहा था और उस पे हुजूर इतने खूबसूरत दिख रहे थे तो खूबसूरत ही, लेकिन वो खूबसूरत चेहरे पर, मलिह चेहरे पर पसीने के वो कतरे, खूबसूरत उम्मुल मोमिनीन उस हुस्न को देखकर हैरान हो गई और सकते में आ गई, डूब गई उस हुस्न के अंदर। बल्कि उम्मुल मोमिनीन ही ने फरमाया, एक मकाम पर फरमाती हैं कि मिस्र की औरतों ने हुस्न यूसुफ को देखा तो अपनी उंगलियों पर छुरी फेर ली। अगर वो मेरे महबूब के हुस्न को देख लेती तो उंगलियों की बजाय वो अपने दिलों पर छुरियां फेर लेती। तो ये आपने एक मकाम पर आपने और फरमाया था, हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब आपकी गोद में सर रख कर लेटे हुए थे तो आपने चाँद से मुखातिब होकर फरमाया था कि चाँद तो सिर्फ रात में चमकता है जब सूरज नहीं होता, लेकिन देखिए मेरा चाँद है जो रात में भी चमकता है और दिन में भी चमकता है। तो हुजूर ने उम्मुल मोमिनीन से पूछा था कि आयशा तुम शायरा कब से हो गई, तो फरमाती हैं कि जब से मैंने आपका हुस्न देखा है तब से मैं शायरा हो गई हूँ। बल्कि आपकी इल्मी सलाहियत के बारे में यहाँ तक कि सहाबा किराम फरमाते थे, उरवा बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि कुरान के मानी बयान करने में, इल्मुल अहकाम बयान करने में, यानी हलाल व हराम, अरब की अशार बयान करने में, इल्मुल अंसाब के बारे में हमने जितना इल्म औरतों में आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा के पास देखा उतना इल्म हमने किसी के पास नहीं देखा। बड़ी ज़हीन थी, बड़ी इल्म वाली थी। तो फरमाती है कि हुजूर के हुस्न के अंदर मैं खो गई और गोया कि मुझ पर सकते की कैफियत तारी हो गई। उसी हालत में हुजूर अलैहिस्सलाम मेरी तरफ मुतवज्जे हुए और मुतवज्जे होकर के मुझे देख करके हुजूर ने फरमाया मुस्कुरा कर, आयशा तुम हैरान से क्यों हो गई हो। सरकार ने फरमाया कि तुम हैरान, कुर्बान चाहे मेरे आका, आपको जो देखे वह हैरान ही हो जाता है। और ये तो पर्दों में देखकर हैरान हुए सरकार, अगर पर्दे उठे तो फिर क्या बात है। उस्ताद ज़मन का शेर है कि एक झलक देखने की ताब नहीं आलम में, वो अगर जलवा करें
کون تماشائی ہو، اور یہی منظور تھا قدرت کو کہ سایہ نہ بنے، ایسے یکتا کے لیے ایسی ہی یکتائی ہو۔ تو سرکار نے ام المومنین کو سکتے میں دیکھا، کھوئی کھوئی سی دیکھا، تو پوچھا مسکرا کر کہ عائشہ تم حیران سی کیوں ہو گئی ہو؟ تو ام المومنین نے جواب دیا یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پہ قربان، آپ کا بشرہ نورانی دیکھ کر اور اس پر پیشانی پر پسینہ جمع ہوا دیکھ کر میں حیران ہو گئی ہوں، مجھ پہ حیرانگی کی کیفیت طاری ہو گئی ہے، اور میں سوچ رہی ہوں، میں حیران تو ہو گئی ہوں لیکن سوچ رہی ہوں کہ زمانہ جاہلیت کا ایک بڑا مشہور شاعر تھا جس کو ابو کبیر کہتے ہیں، ابو کبیر ہزلی کہتے ہیں، اگر وہ اس وقت حیات ہوتا اور وہ موجود ہوتا تو اس کو یہ منظر دیکھ کر معلوم ہو جاتا، یہ جو منظر میں نے دیکھا ہے نا، اگر وہ زمانے جاہلیت کا مشہور شاعر ابو کبیر یہ منظر دیکھتا کہ آپ دھوپ کے اندر اپنی نالین کو پیون لگا رہے ہیں اور آپ کے خوبصورت ملیح چہرے پر جو پسینے، پیشانی پر جو موتیوں کی طرح پسینہ جمع ہوا ہے اس حسن پر، تو وہ زمانے جاہلیت کا جو ابو کبیر شاعر ہے اگر وہ آج حیات ہو کر یہ منظر دیکھتا تو اس نے جو اشعار کہے ہیں تو وہ پکار اٹھتا کہ جو میں نے اشعار اس وقت کہے تھے وہ منظر ابھی نظر آ رہا ہے، یہ منظر اس کا مصداق ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا شعر کہے تھے اس نے شعر کیا کہے تھے؟ تو ام المومنین ان اشعار کو پڑھتی ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ حالانکہ اس نے حضور علیہ السلام کے ظاہری دور سے پہلے کہا تھا، لیکن دیکھیے عام طور پہ شعراء جو اپنی فکر کو بیان کرتے ہیں تو بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ شاعر کے سامنے کوئی شخصیت نہیں ہوتی، ان کے اپنے تخیلات ہوتے ہیں اور ان کے اپنے خیالات ہوتے ہیں اور پھر وہ اشعار کہتے ہیں، تو کبھی کبھی انہوں نے کس تخیلات کی بنیاد پہ کہا ہوتا ہے لیکن وہ کسی پر پھٹ بیٹھ جاتا ہے۔ تو وہ زمانے جاہلیت کا جو شاعر تھا اس نے اپنے تخیلات کی بنیاد پر یہ اشعار کہتے، ام المومنین کہتی یا رسول اللہ اگر وہ دیکھتا نا تو وہ کہتا کہ اس کے اشعار صحیح ہو گئے یہ منظر کو دیکھ کر۔ تو سرکار نے کہا اس نے کہا کیا؟ تو فرماتی ہیں کہ اس نے یہ کہا کہ وہ ولادت اور رضاعت کی آلودگیوں سے پاک ہے، یعنی پیدائش کے وقت جو آلودگیاں ہوتی ہیں نا، گندگی ہوتی ہے اس سے، اور ولادت کی آلودگی سے وہ پاک ہے، اور ان کے درخشاں چہرے پر نظر کرو تو معلوم ہوگا کہ نورانی اور روشن برق کے جلوے دے رہی ہے، یعنی نور کی شعاعیں نکل رہی ہے۔ تو حضور علیہ السلام یہ سن کر کے اتنے خوش ہوئے کہ کھڑے ہو گئے، اور کھڑے ہونے کے بعد ام المومنین کے پیشانی کو بوسہ دیا، اور بوسہ دینے کے بعد فرمایا عائشہ اللہ تمہیں جزائے خیر دے، تم نے مجھے اتنا مسرور کیا کہ میں تم سے اتنا مسرور ہو گیا کہ تم مجھ سے جتنا مسرور نہیں ہوئی اس سے زیادہ میں تم سے مسرور ہو گیا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اور ان کو گویا کہ آقا علیہ السلام نے جو ہے وہ ان سے یہ اشعار سن کر کے ان کو شاباشی دی کہ تم نے بہت پیاری بات کہی۔ اس سے یہاں سے یہ بھی پتہ چلا کہ اگر حضور کی شان میں تعریف کے اشعار کہیں تو حضور کتنا خوش ہوتے ہیں۔ اس سے ان حضرات کو بھی اس کا اندازہ ہونا چاہیے کہ جو گانوں سے تو کم چڑھتے ہیں لیکن نعت شریف سے زیادہ چڑھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ کیا گانے اور گویے کی طرح لگا رکھا ہے، انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ حالانکہ وہ ابو کبیر زمانے جاہلیت کے شاعر نے حضور کی شان میں وہ شعر نہیں کہتے، اسے تو پتہ بھی نہیں تھا، لیکن ام المومنین نے اس کے کہے ہوئے اشعار حضور کی شان میں پیش کی، کہا تھا اس نے لیکن ام المومنین نے اس تناظر میں پیش کیا تو حضور علیہ السلام نے ان کی پیشانی پر بوسہ دے کر انہیں شاباشی دی اور فرمایا کہ تم نے مجھے خوش کر دیا، تم نے مجھے مسرور کر دیا۔